अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है बहार की नई एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं आजकल रमज़ान चल रहा है और रमज़ान में भी खसूसी तौर पर आज 17वें रमज़ान का दिन है। ये दिन अगर हम देखें इस्लामी लिहाज से बहुत ज़्यादा ये अहमियत का हामिल है क्योंकि इसी दिन ग़ज़वा बदर हुई। हमारे साथ मौजूद हैं जामिअतुल अज़हर के PhD स्कॉलर, मिनहाज यूनिवर्सिटी के शोबा अरबी के चेयरमैन डॉक्टर मुमताज़ अहमद सदीदी अल-ज़हरी। वेलकम टू द शो सर। शुक्रिया। जैसा कि आपको पता है ग़ज़वा बदर इस्लामी लिहाज से बहुत एक ज़्यादा अहमियत का हामिल है। इसके बारे में थोड़ा सा हमें इसकी आप उस पर रोशनी डालिएगा। यौम फुरकान भी इसको कहा गया, हमने देखा कुरान में बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। क्या पस मंज़र है इसका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया इस प्रोग्राम में शिरकत की दावत देने का। ग़ज़वा बदर जो है ये इस्लामी तारीख़ का एक निहायत अहमियत रखने वाला दिन है। इस दिन को कुरान करीम में यौमुल फुरकान भी कहा गया। वो इस्लामी तारीख़ में बहुत सारे अय्याम थे जो अहमियत के हामिल थे। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत का दिन था, हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबूवत का दिन था, हिजरत का दिन था और कई दिन थे, लेकिन किसी दिन को यौमुल फुरकान नहीं कहा गया, बल्कि ख़ास तौर पर ग़ज़वा बद्र के दिन को 17 रमज़ानुल मुबारक को यौमुल फुरकान कहा गया। उसकी वजह ये थी कि अरबों में जंगों का एक ख़ास तस्वुर था। उनके यहाँ ये तस्वुर था कि जिसके पास अफरादी क़ुव्वत ज़्यादा है, जिसके पास नेज़े, तलवारें, घोड़े, ऊँट ज़्यादा हैं, वो थोड़े कमज़ोर लश्कर को, कम ताकत रखने वाले लश्कर को शिकस्त दे देता था। लेकिन ये जो ग़ज़वा बदर का दिन था, इस्लामी तारीख़ बल्कि इंसानी तारीख़ का एक अजब दिन था कि एक तरफ कुफ़ारे मक्का थे कि जो घोड़े लेके आए, ऊँटों की बहुत बड़ी तादाद लेके आए, जो असलहा, नेज़े, तलवारें, ज़रें बहुत ज़्यादा लेके आए। दूसरी तरफ मुसलमान थे कि इधर 1000 कुफार थे, जबकि मुकाबले में मुसलमानों की तादाद 313 थी और उनके पास जो तलवारें भी थोड़ी मिकदार में थी, घोड़े और ऊँट थोड़ी तादाद में थे। लेकिन इस थोड़ी तादाद वाले लश्कर ने एक बड़े लश्कर को शिकस्त दे दी और सिर्फ यही नहीं बल्कि वो जो बड़ा लश्कर था, बड़ा साजो सामान वाला लश्कर था, उनकी कैजुअलिटीज भी ज्यादा हुई, जबकि इधर जो है शहादतें थोड़ी हुई। उनके लोग भी गिरफ्तार हुए, इधर से गिरफ्तारियां नहीं हुई। फिर उधर से जो कोई गिरफ्तार हुए वो कोई आम लोग नहीं थे, वो बड़े बड़े लोग थे जो कुरैश के सरदारों में से थे। इधर से अगर कोई गिरफ्तार हुआ भी तो वो आम लोगों में से हुए, लेकिन यह है कि उधर से कुरैश के बड़े बड़े सरदार वो गिरफ्तार हुए। तो इससे ये भी जब थोड़ा सा असबाब क्या थे जो ग़ज़वा बदर थी, ये किस तरह? जी, बस मैं थोड़ा सा अपनी पहली बात को मुकम्मल कर लूं। तो एक तरफ ताकत का बहुत ज़्यादा थी, एक तरफ थोड़ी ज़ाहिरी तौर पर मादी और अस्करी ताकत कम थी। लेकिन ये जो जंगों के फैसले हैं ये अफरादी क़ुव्वत से या असलहा की तादाद से नहीं होते, बल्कि उन लोगों का जो भरोसा था वो असलहा पर था, लश्कर पर था। इन लोगों का लश्कर जो भरोसा था वो अल्लाह की ज़ात पर, अल्लाह की कुदरत पर इनका। फिर ईमान इस्लाम जो है वो एक क्लैरिटी देता है, जबकि उधर जो कुफार और मुशरिकीन थे उनके यहाँ क्लैरिटी नहीं थी। तो किसी गालिबन अल्लामा इकबाल का शेर है कि काफिर है तो शमशीर पे करता है भरोसा, मोमिन है तो बेतेग भी लड़ता है सिपाही। तो ये इसमें वो हक और बातिल को इस तरह उजागर कर दिया गया, अल्लाह की कुदरत ने, मुसलमानों के जज्बे ने इसको उजागर कर दिया। इस वजह से इसको यौमुल फुरकान कहा गया। ये सारी दुनिया ने देख लिया कि कुव्वत वाले, ज्यादा तादाद वाले हार गए हैं और मजबूत ईमान और यकीन वाले वो जीत गए हैं। तो दूसरा जो आपने सवाल फरमाया है कि इसके असबाब के हवाले से, तो ऐसा है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
مکہ مکرمہ میں جب اعلان نبوت کیا تو کفار مکہ کی طرف سے، قریش کی طرف سے مخالفت شروع ہو گئی. پھر مسلمانوں پر بہت زیادہ ظلم اور تشدد کیا جاتا تھا تاکہ جو اسلام میں داخل ہو گئے وہ واپس آ جائیں. لیکن جو سینہ ایمان کی حلاوت کو چکھ لیتا ہے نا، پھر وہ موت کو تو قبول کر لیتا ہے لیکن واپس آنے کو قبول نہیں کرتا. تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے اور اس کے حکمت کے تحت کچھ عرصہ تو مسلمان رہے ادھر. پھر مسلمانوں کو ہجرت کی اجازت ہوئی اور حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ تشریف لائے. یہاں آپ نے ریاست مدینہ کی بنیادیں رکھی، ارد گرد کے قبائل کے ساتھ معاہدات کر لیے اور سارا کچھ. اور اس کے بعد اب کفار کو یہ نظر آ رہا تھا کہ مسلمان ہمارے ظلم سے، تشدد سے محفوظ ہو گئے ہیں. اب وہ مدینہ منورہ میں بہت آسانی کے ساتھ اپنے دین اور مذہب کی تبلیغ کر رہے ہیں، اور ان کو یہ گوارا نہیں تھا کہ ہمارے جھوٹے خداؤں کو، بتوں کو، جھوٹے معبودوں کو چھوڑ کر کے، ان کو جھٹلا کر کے ایک نیا دین جو ہے نا اس طرح تیزی کے ساتھ پھیلے. تو وہ مسلمانوں کی قوت کو توڑنے کے لیے سوچتے رہتے تھے، کوشش کرتے رہتے تھے. تو اس میں کئی اسباب ہیں. سب سے پہلا تو سبب یہ ہوا کہ مدینہ منورہ میں انصار کے ایک سردار تھے، حضرت سیدنا سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ عمرہ کے لیے تشریف لے گئے. تو وہاں ان کو ابو جہل نے، اس سے پہلے کہ وہ مسجد حرام میں داخل ہوتے، اس نے دروازے پہ روک لیا. تو اس نے کہا کہ آپ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے ہمارے دین کے باغیوں کو اور دین سے نکلنے والوں کو اپنے ہاں پناہ دی ہوئی ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم آپ کو اتنی آسانی سے عمرہ کرنے دیں گے؟ اگر آپ امیہ بن خلف کے مہمان نہ ہوتے نا تو یہاں سے آپ زندہ نہ جا سکتے. تو انہوں نے فرمایا کہ اگر کچھ کر سکتے ہو تو یہ تم کر سکتے ہو، لیکن ہم تمہارے ساتھ وہ کریں گے کہ تم اس خسارے کو، نقصان کو برداشت نہیں کر سکو گے. تو انہوں نے اشارہ یہ کیا کہ یہ جو تمہارا تجارتی قافلہ سال کے سال جاتا ہے اور لاکھوں اشرفیاں کما کے لاتا ہے، تو وہ ہماری حدود سے گزر کے جاتا ہے، تو ہم وہ تمہارا تجارتی راستہ بند کر دیں گے اور یہ تمہارا جو تمہارا انکم کا ایک ذریعہ ہے یہ ختم ہو جائے گا. تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ان کے دلوں میں کتنی نفرت تھی مسلمانوں سے کہ یہ پھیلتے پھولتے جا رہے ہیں، بڑھتے جا رہے ہیں. تو انہوں نے اس طرح کر کے کی. دوسرا یہ ہے کہ انہوں نے کفار جو تھے یہ اللہ کے دین کی تبلیغ کو روکنا چاہتے تھے. تو اس میں وہ رکاوٹیں کھڑی کر رہے تھے اور وہ چاہ رہے تھے کہ ادھر بھی کسی طرح ہم ان پر ایک بھرپور حملہ کریں اور ہمارا لشکر ایسا ہو کہ کسی چیز کی کمی نہ ہو، اور وہ ان کو پسپا کر، ان کو شکست سے دو چار کر دے، پسپا کر دے ان کو، اور ہماری دھاک بیٹھ جائے پورے علاقے میں، اور یہ جو مسلمان جو ہیں سٹیبل ہو رہے ہیں تو یہ تتر بتر ہو جائیں. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا دین ہے، اس نے اپنے دین کو غالب کرنا تھا. تو ایک لمبی بات ہے کہ وہ اس کوشش میں کامیاب نہیں ہو سکے. اللہ رب العزت نے ان کو، مسلمانوں کو فتح بھی عطا فرمائی. لقد نصرکم اللہ ببدر وانتم اذلہ، کہ اللہ نے بدر کے میدان میں اے مسلمانوں تمہیں نصرت عطا فرمائی، کامیابی عطا فرمائی، حالانکہ تم بے سر و سامان تھے. تو اس میں ایک ایلیمنٹ جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کی خاص مدد اور نصرت کا بھی ہے. تو اس طرح کر کے ہوا. اسی پر ڈاکٹر صاحب ہم آنا چاہتے ہیں، جیسے آپ نے اللہ تعالیٰ کی مدد کا ذکر کیا کہ اپیرنٹلی تو اگر آپ دنیاوی طور پر دیکھیں تو لشکر بھی انہی کے پاس ہے، تعداد میں بھی بہت زیادہ ہے، لیکن اس کے باوجود مسلمان نہ کوئی ان کے پاس اسلحہ تھا، تعداد میں بھی کم تھے، لیکن ہم نے دیکھا پھر بھی فتح ان کو ملی. جی اس میں کون کون سے ایلیمنٹس ایسے ہیں جو آپ سمجھتے ہیں جو کہ ہم وہ چیزیں تاکہ آج بھی اپنے اندر پیدا کر سکیں اور ہم بھی دوبارہ جو ہے ایک فتح پا سکیں؟ بالکل صحیح بات ہے. وہ اقبال نے کہا نا کہ فضائے بدر پیدا کر، فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی. تو وہ جو انوائرمنٹ تھا نا وہ اگر ہم پیدا کر سکیں تو آج بھی یہ جو مسلمانوں پر پوری دنیا میں ظلم ہو رہا ہے تو ظالموں کے ہاتھ ہم آج بھی مروڑ سکتے ہیں. لیکن اس کے لیے بدر والی انوائرمنٹ کا ہونا بہت ضروری ہے. تو وہ انوائرمنٹ کیا تھی؟ اس میں
ایک تو یہ تھا کہ مسلمانوں کو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی صورت میں ایک کمانڈر ملا ہوا، تو حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بصیرت، آپ کی تربیت، آپ نے اس کو لشکر کو یعنی ایک تو یہ ہے کہ ایک جذبہ دیا تھا، ایک اسپرٹ دی تھی کہ وہ لڑنے کے لیے، مرنے کے لیے تیار تھے. موت سے ان کو خوف نہیں محسوس ہوتا تھا، بلکہ موت ان کے لیے بہت اٹریکٹیو تھی. اور شہادت کی موت میرا مقصد یہ ہے، تو شہادت کی موت ان کے لیے بہت اٹریکٹیو تھی. ایک صحابی ہیں، وہ کھجوریں کھاتے ہوئے آ رہے تھے، انہوں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان سنا کہ جو آدمی آج اس لشکر میں، اس غزوے میں شرکت کرے گا، بے جگری سے لڑے گا اور پشت نہیں دکھائے گا، اس کے لیے اللہ کی طرف سے جنت کا وعدہ ہے. تو وہ صحابی پر ان الفاظ کا ایسا اثر ہوا، وہ جو کھجوریں کھا رہے تھے انہوں نے پھینک دی. یہ نہیں کیا کہ میں پہلے یہ کھجوریں کھا لوں تو کھا کے میں چلا جاتا نا، ایسی ان کی کیفیت ہوئی. اور حضور نبی کے ایک کمانڈر کا یہ کمال ہوتا ہے کہ وہ اپنے فوجیوں میں ایسی اسپرٹ بھر دے کہ پھر دنیا کی کوئی چیز اس کے سامنے ٹھہر نہ سکے اس کے. تو انہوں نے کھجوریں پھینک دی. انہوں نے کہا کھجوریں بھی کھانا جو ہے نا وقت کا ضیاع ہے. ان کو سنبھال کے بھی نہیں رکھا کہ جی جو واپس آئے. تو وہ فوراً جہاد میں گئے اور پھر بے جگری سے لڑے، ادھر جام شہادت نوش کیا. ایک کم عمر صحابی تھے، تو وہ لشکر کے ساتھ گئے ہوئے تھے، تو وہ اس خوف سے چھپتے پھر رہے تھے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجھ پر نظر پڑ جائے. آپ فرمائے اور تم تو چھوٹے ہو، واپس چلے جاؤ. ہاں، تو وہ اس خوف سے چھپتے پھر رہے تھے، اور یہ جذبہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں پیدا کر دیا تھا. تو ایک اور بھی اس کا ہے، حضرت معاذ اور معوذ، دو صحابی تھے، کم عمر تھے، جنگ چل رہی تھی. تو انہوں نے آ کے کسی صحابی سے پوچھا کہ چچا ذرا بتاؤ کہ ابو لہب کون سا ہے. تو انہوں نے کہا ابو لہب سے تمہیں کیا کام ہے؟ ادھر بڑے بڑے جوادری جو ہیں، وہ پہلوان ٹائپ لوگ جو جنگ میں شرکت کر رہے ہیں، تو وہ بھی ایسے پورا اس میں لوہے میں ڈوبا ہوا ہے، تو خود اور اپنے جسم پر اس نے پہنا ہوا ہے لوہے کے. تو انہوں نے کہا کہ ہم نے سنا کہ وہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بے ادبی کرتا ہے، تو ہم اس کو واصل بجہنم کریں گے. تو ابھی یہ بات ہو رہی تھی کہ انہوں نے صحابی جو ہے انہوں نے کہا کہ وہ سامنے آ رہا ہے، جو گھوڑ سوار ہے، جو لوہے میں ڈوبا ہوا ہے وہ. تو دونوں صحابی، یہ بچے معاذ اور معوذ، پیدل چل رہے تھے. تو انہوں نے اس پر حملہ کر دیا، اور ایک صحابی نے، ایک بچے نے، حضرت معاذ جو ہیں انہوں نے اس پہ گھوڑے پہ حملہ کیا، ایک نے ابو جہل پہ حملہ کیا. تو حضرت اکرمہ جو ابھی اسلام نہیں لائے تھے، تو وہ اس وقت اس طرف تھے، انہوں نے حضرت معاذ کے بازو پر اس طرح وار کیا، بازو کٹ کے نیچے لٹکنے لگا. تو انہوں نے جب دیکھا کہ یہ جنگ میں مجھے رکاوٹ پڑ رہا ہے، تو ایسے اپنے ہاتھ کو پاؤں کے نیچے رکھا، ایسے کھینچ کے تو اس کو الگ کر دی. تو صرف ایک ہاتھ سے، دائیں ہاتھ سے جو اس پہ حملہ کیا، اور ادھر سے جو ہے نا انہوں نے، حضرت معوذ نے گھوڑے پہ حملہ کیا تھا، وہ گھوڑا نیچے آیا، یہ ابو جہل نیچے آ گیا، اس پر حملہ کیا، اور ان دو چھوٹے چھوٹے بچوں نے اس کو واصل بجہنم کر دی. تو یہ جو جذبہ ہوتا ہے کہ موت کی پرواہ نہ کرنا، ان لوگوں نے، صحابہ کرام نے موت کے خوف کو، یہ خوف کا جو بت ہے اس کو توڑ دیا تھا. تو بے خوف ہو کے بے جگری سے لڑے ہیں، اور اس کو جو بڑا وہ اس میں لوہے میں تھا تو اس کو واصل بجہنم کر دی. جی ڈاکٹر صاحب، ابھی آپ نے جیسے کچھ نام لیے، اسی طرح اگر ہم دیکھتے ہیں حضرت عثمان غنی کا بھی ذکر آتا ہے کہ وہ غزوہ بدر میں شرکت نہیں کر سکے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی کہا کہ انہیں بھی بدری جو ہے صحابی، انہی میں ان کو سٹیٹس دیا جائے گا. ٹھیک ہو گیا. کسی اور نے اعتراض بھی اس پر نہیں کیا. اس کا کیا پس منظر ہے؟ اس کا آپ تھوڑا سا ایکسپلین کریں گے؟ جی بالکل. اس کی نا ایک جو مجھے وجہ سمجھ آتی ہے، ایک تو یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت کمانڈر کے اور بحیثیت سربراہ مملکت کے، ریاست مدینہ کے سربراہ کی حیثیت سے آپ کا ظاہر اور باطن سب کے سامنے تھا. یعنی وہاں پر جو آج کل ہم دیکھتے ہیں سربراہوں کے ہاں کرپشن کا تصور، وہ تو ناممکن تھا. حضور کا ظاہر بھی، باطن بھی، خلوت بھی، جلوت بھی بالکل ایسے
जो है ना क्लियर थी। तो जहाँ ये बात हो फिर वहाँ शक व शुबा की गुंजाइश नहीं रहती। तो हुजूर का किरदार ऐसा था, उस वक़्त का किरदार था, जवानी का किरदार था, बचपन का किरदार था, तो वो सब लोगों के सामने था। तो जहाँ किरदार ऐसे उजला हो, साफ सुथरा हो, फिर वहाँ सवालात और एतराज़ात पैदा नहीं होते। दूसरा ये है कि सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम जो है वो इतने ओबीडियंट थे कि वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमा दिया ना, तो वो उस पर आंखें बंद करके यकीन करते थे। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हवाले से आपने सुना कि उन्होंने फरमाया कि अगर ये बात हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई है ना, तो फिर मैं इसकी तस्दीक करता हूँ मिराज शरीफ के हवाले से। अगर किसी और ने कही है तो फिर तो मैं तस्दीक नहीं करता, लेकिन अगर हुजूर ने फरमाई है ना, तो फिर मैं आंखें बंद करके। तो सहाबा किराम का इस तरह उनका ब्लाइंड फेथ था हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कि जो हुजूर ने फरमा दिया है उसके पीछे हिकमत है और उसके पीछे शफाफियत है, सदाकत है। और दूसरा ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम में जो फरमाया था ना, मैं युती रसूल है फ़क़द अता अल्लाह, कि जिसने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फर्मा बरदारी की, उसने सिर्फ हुजूर की नहीं फरमा, उसने अल्लाह की भी फर्मा बरदारी। तो ये कंसेप्ट जो है ना सब सहाबा किराम को क्लियर था कि हुजूर ने जो फरमा दिया ना, इसमें कोई बात ऐसे ऐसे कुछ भी नहीं है। तो एक तरफ से हुजूर का जो शफाफ एक उजला किरदार था वो था, और दूसरी तरफ से ये यकीन था। इसलिए किसी साहबी ने इतराज करना तो दूर की बात है, सोचा भी नहीं इस हवाले से। अच्छा, एक और हमने देखा कि ग़ज़वा बदर से जो एक रात पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बड़ी जो खुसूसी दुआ करवाई, उसके में उन्होंने यही कहा कि अगर ये मुट्ठी भर मुसलमान भी कल ना रहे तो फिर अल्लाह से यही उनकी दरख्वास्त कि फिर कोई तौहीद का परचम लहराने वाला नहीं है। बिल्कुल सही। इसको आप किस तरह देखते हैं, ये जो अल्फाज थे उनके? हाँ नहीं, इसको मैं दो एंगल से देखता हूँ। एक तो ये है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ एक ताल्लुक था, दो ताल्लुक थे। एक महबूबियत का ताल्लुक था और एक बंदगी का ताल्लुक था। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना, वो अल्लाह की बारगाह में जब कभी कोई ऐसा मसला होता, वो फौरन सजदा रेज हो जाते, दुआ करते थे। सिर्फ एक मिसाल मैं अर्ज करूंगा कि जब कभी ठंडी हवा चलती थी ना, तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन मस्जिद की तरफ रुख करते थे और वहाँ फिर गिड़गिड़ा के दुआ करते थे कि या अल्लाह मेरी उम्मत को महफूज रखना। तो हुजूर से पूछा गया कि या रसूल अल्लाह, ये ठंडी हवा जो है तो इसमें तो शुक्र वाली बात है, इसमें आप जो कैफियत होती है। हुजूर ने फरमाया कि पहले कौमों पर अजाब आए इस तरह के कि ठंडी हवा चली, सारे लोग उस जगह इकट्ठे हो गए तो ऊपर से आग बरसी। तो हुजूर अल्लाह की तरफ रुजू फरमाते थे हर ऐसे मौके पर। तो ये जो मौका था, इस पर हुजूर ने अल्लाह की तरफ खुद भी रुजू फरमाया और हमें भी एक दर्स दिया है कि जब तुम पे कोई मुश्किल आ जाए, कोई पहाड़ से भी बड़ी मुश्किल हो ना, अल्लाह ताला की तरफ रुजू करो, फिर वो राई जैसी हो जाती है। एक तो ये हाँ नहीं, दूसरा ये था कि वो सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम को मोटिवेशन भी दे रहे थे। तो वो उनको ये गोया कि ये पैगाम दे रहे थे कि तुम जो बेसरो सामान और ईमान के साथ और जज्बे के साथ, जज्बा शहादत, शौक़ शहादत के साथ इधर खड़े हो ना, तो वो उस रब की रज़ा के लिए खड़े हो। वो ऐसा रब है कि उसके दीन के लिए कोई एक तिनके के बराबर भी कोई काम करता है ना, तो अल्लाह उसको फिर नज़रअंदाज नहीं फरमाता। वो मैं यामल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा, वो मैं यामल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरा। जो एक ज़र्रे के बराबर भी नेकी करता है ना, क़यामत के दिन उसका वो अजर देख लेगा। तो हुजूर का गोया कि उनको मोटिवेशन ये थी कि तुम उस रब की रज़ा के लिए, उसके दीन के परचम की सरबुलंदी के लिए, तौहीद के और रिसालत के परचम की सरबुलंदी के लिए तुम लड़ रहे हो, तो इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है। तो ये दो चीज़ें जो मुझे समझ आती हैं, एक तरफ हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमें ये मैसेज था कि कोई भी बड़ी से बड़ी मुश्किल आ जाए ना, अल्लाह की तरफ रुजू करो, वो पहाड़ से भी बड़ी होगी तो वो राई जैसी हो जाएगी। दूसरा उन सहाबा किराम को ये मैसेज था कि तुम उस रब की रज़ा के लिए लड़ रहे हो जो सारे जहान का रब है, जो कुन फरमाता है तो हो जाता है। तो ये दो चीज़ें मुझे समझ आती हैं।
जी तो नाजरीन, ये आपने सुनी डॉक्टर साहब की बातें जिन्होंने ग़ज़वा बदर के हवाले से हमारा ईमान ताज़ा करने की कोशिश की। हम सब के लिए भी ये ज़रूरी है कि हम भी अपने अंदर जो तब के 313 मुसलमान थे जो उनके अंदर ईमान का जज्बा था, अगर एग्जैक्टली वैसा नहीं कर सके तो एटलीस्ट अटेम्प्ट तो करें। डॉक्टर साहब आपका आने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला सलामत रखे आपको, आपका दावत देने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।